बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सैयदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के पास एक खातून आई। कहने लगी, अम्मा, एक अच्छे अखलाक वाली औरत के अंदर कौन कौन सी खूबियाँ पाई जाती हैं? हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने फ़रमाया, बेटी, अच्छे अखलाक वाली औरत की 10 निशानियाँ हैं। जिस औरत के अंदर ये 10 निशानियाँ मौजूद हो, समझ लेना वो औरत एक अच्छे अखलाक वाली है। और जिस औरत में ये 10 निशानियाँ पाई जाती हों, यकीन कर लेना वो औरत इस्लाम की मुक़द्दस शहज़ादी है। हज़रत मौलाना जलालुद्दीन रूमी रहमतुल्लाह अलैह ने फ़रमाया, शादी करने से पहले ऐसी औरत का चुनाव करो, ऐसी औरत को तलाश करो जिस औरत के अंदर हज़रत सैयदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की बताई गई 10 निशानियाँ मौजूद हो। उस खातून ने पूछा, ए हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, वो 10 निशानियाँ कौन कौन सी हैं? हज़रत सैयदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने फ़रमाया, बेटी, पहली निशानी, अच्छी औरत झगड़ा कम से कम करेगी, अपने शौहर से झगड़ा बिल्कुल ही कम करेगी, क्योंकि शौहर के ऊपर हर वक्त चढ़ाई करने वाली औरत, शौहर को परेशान करने वाली औरत अल्लाह ताला के गज़ब को दावत देती है। हर वक्त चढ़ाई करने वाली औरत, तल्ख लहजा अपनाने वाली औरत अल्लाह ताला के गज़ब को दावत देती है। और जब अल्लाह का कहर टूटता है तो फिर रोती है, चिल्लाती है, लावारिस होती है। उसके रोने का फिर उसे कोई फ़ायदा नहीं मिलता। इसीलिए अच्छी और बाकमाल औरत वो है जो अपने शौहर के ऊपर चढ़ाई नहीं करती, अपने शौहर को परेशान नहीं करती। फरमाया, नंबर 2, ऐसी औरत जो अपने हाथ को हर वक्त खोले रखती है, सखावत चलाती है और सदका देने में देर नहीं करती। अच्छी औरत वो है जो अपने हाथ को हर वक्त खोले रखती है। दूसरी औरतें आती हैं, अपनी ज़रूरतें पूरी करती हैं, उसका सखावत वाला हाथ दूसरी ज़रूरतमंद औरतों की मदद करता है और वो सदका देने में देर नहीं करती। सदका बलाओं को टाल देता है। बनी इसराइल के खातून कपड़े धो रही थी, उसका एक बच्चा उसके साथ खेल रहा था। एक साइल आया, वो भूखा, कहा, अल्लाह के नाम पर कुछ दे दो। उस औरत के पास एक रोटी थी, उसने आधी रोटी उस साइल को दे दी, अल्लाह के नाम पर सदका कर दी। साइल वहाँ से चला गया। थोड़ी देर बाद एक भेड़िया आया, उस औरत के बच्चे को उठाकर दौड़ गया। अब उस औरत को कपड़े भूल गए, भेड़िए के पीछे दौड़ती चली जा रही थी। एक बच्चा भेड़िया लेकर जा रहा है। अचानक से एक शख्स नमोदार हुआ, उसने भेड़िए को पकड़कर ज़मीन पर दे मारा, उसके बच्चे को लेकर आया, उसकी माँ के हाथ में दे दिया। उस औरत ने कहा, तेरा एहसान है मुझ पर, ए अल्लाह के नेक बंदे, तूने मुझ पर इतना बड़ा एहसान किया, मेरे बच्चे की जान बचाई। उस शख्स ने कहा, मैं बंदा नहीं हूँ, मैं फरिश्ता हूँ। ये जो तूने साइल को अल्लाह के नाम पर आधी रोटी दी है, उस आधी रोटी ने, अल्लाह के नाम पर दिए सदके ने, तेरे बच्चे की जान बचा दिया है। तो फरमाया, अच्छी औरत है वो जो सदका देने में देर नहीं करती। फरमाया, नंबर 3, दिन में 5 वक्त नमाज अदा करने वाली औरत, वो इस्लाम की मुक़द्दस शहज़ादी औरत जो कीमती वक्तों में से वक्त निकाल कर दिन में 5 टाइम नमाज अदा करती है, बहुत ही बाकमाल औरत है। बनी इसराइल की एक खातून थी, हज़रत सैयदना मूसा अलैहिस्सलाम के पास आई। कहने लगी, ए अल्लाह के नबी, मुझसे गुनाह सरज़द हो गया था, मैंने तौबा की, आप दुआ करें अल्लाह ताला मेरी तौबा कबूल फरमाए। मुझसे गुनाह हो गया था, गुनाह से डर कर मैंने अल्लाह से पक्की तौबा की। हज़रत सैयदना मूसा अलैहिस्सलाम ने पूछ ही लिया, तूने आखिर कौन सा ऐसा गुनाह किया? उस औरत ने कहा, मुझसे ज़िना हो गया था, उसकी वजह से मैं हामला हो गई और मेरा एक बच्चा पैदा हुआ, तो उस गुनाह को छुपाने के लिए मैंने उस बच्चे को कत्ल कर दिया, कत्ल करके उसे मिट्टी में डाल दिया ताकि मेरा गुनाह छुप जाए, मुआशरे में जलील ना हो जाऊं। लोग क्या कहेंगे, ये ज़िनाकार औरत है। बस अपने गुनाह को छुपाने के लिए मैंने बच्चे को कत्ल कर डाला। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ओ बदबख्त औरत, यहाँ से चली जा, कहीं ऐसा ना हो तेरे गुनाह की वजह से आसमान से कोड़े बरसे और हम भी अजाब में मुब्तला न हो जाए। वो औरत टूटे दिल से रोती हुई वहाँ से चली गई। इतने में हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम आए। हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने आकर कहा, या अल्लाह के नबी, अल्लाह ताला कहता है, तूने तौबा करने वाले का दिल तोड़ दिया। ए मूसा, क्या तूने उससे भी बदतर गुनाह करने वाला नहीं पाया? हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ की, ए जिब्राइल, क्या इससे भी बड़ा गुनाहगार मौजूद है?
حضرت جبرائیل علیہ السلام نے فرمایا ہاں، جان بوجھ کر نماز چھوڑنے والا شخص اس سے بھی زیادہ گنہگار ہے، جان بوجھ کر نماز چھوڑنے والی عورت اس سے بھی زیادہ بدکار ہے۔ خدا را اگر اچھی اسلام کی مقدس شہزادی بننا چاہتی ہو تو پھر نماز کا دامن نہ چھوڑنا، نماز 5 ٹائم ادا کرو۔ فرمایا نمبر 4، دوسری عورتوں کے غیبوں پر نظر ڈالنے کے بجائے اپنے غیب پر نظر ڈالنے والی عورت۔ آج کل کی عورتیں اپنے گریبان میں تو جھانک کر کے نہیں دیکھتی، دوسری عورتوں کے غیب نکالتی رہتی ہیں، اس کے اندر یہ نقصے، اس کے اندر یہ نقصے۔ تو ناظرین، اسلام کے شہزادیوں کو یہ زیب نہیں دیتا، تم حضرات انسان اسلام کے مقدس شہزادے شہزادیوں والا کام کیا کرو۔ وہاں کی بات سن کر یہاں لگانا، یہاں کی سن کر وہاں لگانا، پھر دونوں بھائیوں کو آپس میں لڑانا، پھر دونوں کو آپس میں ایک دوسرے سے جدا کر دینا، کیا یہ تجھے زیب دیتا ہے؟ دوسری عورتوں کے عیبوں کو اچھالنا تجھے زیب دیتا ہے؟ انسان نے کوئل سے پوچھا اگر تو کالی نہ ہوتی تو کتنا اچھا ہوتا، تیرے اندر عیب ہے کہ تو کالی ہے۔ پھر انسان نے ایک دن سمندر میں بہتے پانی سے پوچھا اگر تو گاڑھا نہ ہوتا کتنا اچھا ہوتا، تیرے اندر عیب یہ ہے کہ تو گاڑھا ہے۔ پھر انسان نے ایک دن گلاب کو اٹھایا، ہتھیلی پر رکھا، پوچھنے لگا اگر تیرے اندر یہ کانٹے نہ ہوتے تو کتنا اچھا ہوتا، تیرے اندر عیب یہ ہے کہ تیرے اندر کانٹے ہیں۔ تینوں بول اٹھے اے انسان، اگر تیرے اندر دوسروں کے عیب ڈھونڈنے کی عادت نہ ہوتی تو کتنا اچھا ہوتا۔ آج کل کی عورتیں دوسروں کے عیب ڈھونڈنے کی کوشش کرتے ہیں، لیکن اپنے گریبان میں جھانک کر نہیں دیکھتی کہ میرے اندر بھی کوئی عیب ہے یا نہیں، میرے اندر بھی کوئی خامیاں ہے یا نہیں۔ فرمایا نمبر 6، اچھی عورت دوسرے لوگوں کی لازشوں کی طرف نظر نہیں کرے گا۔ نمبر 7، اپنے شوہر کے سامنے شوہر کے ماں باپ کا گلہ نہیں کرے گی، کیونکہ شوہر کے سامنے شوہر کے ماں باپ کا گلہ کرنے والی خاتون بدترین عورت کہلاتی ہے۔ دنیا کی بدقسمت عورت وہ ہے جو شوہر کے دل میں محبت پیدا کرنے کے بجائے نفرت پیدا کرتی ہے۔ فرمایا اچھی عورت ہے وہ جو اپنے شوہر کے سامنے اس کے ماں باپ کی تعریف بیان کرتی ہے۔ نمبر 8، اچھی عورت ہر وقت شوہر کے سامنے معذرت کرنے کی طلبگار رہتی ہے۔ کوئی اس سے غلط کام ہو جائے جس سے شوہر کی دل آزاری ہو تو فوراً وہ شوہر سے معذرت کرتی ہے۔ وہ عورت جو شوہر کو رخصت کرتے وقت ڈھیروں دعائیں اور تمناؤں کے ساتھ رخصت کرتی ہے۔ حضرت سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے فرمایا آخری نشانی اچھی عورت ہے وہ کہ اچھے وقت میں تو ہر عورت ساتھ دیتی ہے، لیکن اچھی عورت ہے وہ جو شوہر کی غربت میں بھی شوہر کا ساتھ دیتی ہے۔ تو ناظرین، حضرت مولانا جلال الدین رومی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا شادی کرنے سے پہلے ایسی عورتوں کو تلاش کرو، ایسی اسلام کی مقدس شہزادیوں کو تلاش کرو جن کے اندر حضرت سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیان کی گئی 10 نشانیاں پائی جاتی ہوں۔ انشاءاللہ ایسی عورت جب تمہارے گھر میں آئے گی تمہارے گھر کو جنت کا باغ بنا دے گی۔ اللہ پاک ہمیں نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمارے گھر والوں کو آباد رکھے، آمین۔ ناظرین، کمنٹ باکس میں اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور ٹائپ کریں۔